अस्सलामुअलैकुम। हरियाणवी शायर, हरियाणवी गुलूकार, हरियाणवी अदीब, हरियाणवी दानिश्वर अल्लाह ताला ने तमाम सलाहियत दी है राव फरमान अली फ़ानी ठाकुर को, और इनके भी और हमारे बुजुर्ग मोहतरम जनाब अख्तर अली दौलतानवी साहब। राव फरमान अली ठाकुर पाकिस्तान में जहाँ जहाँ भी हरियाणवी ज़ुबान के, हरियाणवी बोली के भाई हैं, किसी भी बिरादरी से जो पाकिस्तान बनने से पहले आए थे, पंजाब के दो टुकड़े हुए, एक पंजाब पाकिस्तान में, एक इंडिया में। इंडिया में जो पंजाब वो पाकिस्तान से भी बड़ा, तो बाद में वहाँ फिर दिल्ली अलग सूबा बना, हरियाणा अलग, पंजाब अलग, हिमाचल प्रदेश अलग। तो ये जो बोली है हमारी, ये सिर्फ मौजूदा हरियाणा की बोली नहीं है, ये दिल्ली में भी बोली जा रही है, हरियाणा में भी, सहारनपुर में, मेरठ में, राजस्थान जोधपुर तक ये बड़ी बोली है। और पाकिस्तान में इस बोली के काफ़ी तकरीबन 3 करोड़ से ज़्यादा अफराद हैं। तो राव फरमान अली साहब, बहुत खुशी की बात है कि मैं इनके दरमियान, इनके पास हूँ इस्लामाबाद में। तो राव साहब, क्या हाल है? आप कुछ कहना चाहते हो भाइयों को? जी, सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम जितने भी नाज़रीन हमारे इस वक्त बैठे हैं। मैं राव फरमान ठाकुर इस्लामाबाद से। ये राणा रमज़ान भाई की बड़ी मोहब्बत है कि ये सिंध से, कराची से घूमते हुए जनाब जो है ना यहाँ इस्लामाबाद हमारे पास पहुँचे। सबसे पहले तो हमें खुश आमदीद वेलकम का वहाँ हमारे पास आए हैं। जी आया ने खुश आमदीद भली करी आया हूँ, अदर आएगा भाई मेरे। ये हमारी अपनी हरियाणवी का ज़ुबान है। राणा रमज़ान साहब ने जड़ा तक बात करी भी हरियाणवी माँ बोली जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो बेसिकली जहाँ जहाँ भी राजपूताना है ना, वहाँ इस बोली का गाना है। ये राजपूताना, इसके अंदर सिंध भी था, इसके अंदर भावलपुर डिवीजन भी थी, इसके अंदर राजस्थान भी था, इसके अंदर आप कह लें कि अजमेर शरीफ भी था, इसके अंदर बीकानेर भी थी, इसके अंदर दिल्ली भी था, इसके अंदर हरियाणा और पंजाब के भी कुछ अजला थे, पटियाला वगैरह। तो ये सारा जहाँ जहाँ राजपूताना घूमते रही, वहाँ ये बोली जो है हमारी बोली गई। क्योंकि दोस्तों, ये जो बोली है हरियाणवी बोली, ये एक बड़ी बोली है और इसको मुख्तलिफ जगह पर मुख्तलिफ नामा से पुकारा जावे है कि मेरी बोली खड़ी बोली किते बांगर कवावे से। मेरी बोली खड़ी बोली किते बांगर कवावे से, किते आहीर मेवाती किते बागड़ कवावे से। यो जाटू रांगड़ी बोली यो रजपूती यो हरियाणी, यो जाटू रांगड़ी बोली यो रजपूती यो हरियाणी, यो दिशवाड़ी दशहरी भी किते खादर कवावस है। तो ये भाई इसके बड़े नाम हैं और मुख्तलिफ जगह पर इसका मुख्तलिफ का लहजे हैं। बेसिकली हरियाणवी कदीम उर्दू है। उर्दू ने जो वजूद, जो जन्म लिया है, वो हरियाणवी ज़ुबान से लिया है, और हरियाणवी ही ज़ुबान से जो है पंजाबी है। और हरियाणवी इतनी वसी ज़ुबान है कि अभी मैंने इसकी जो तारीफ़ बताई है कि जिसके अपने 8-9 नाम हैं, यानी बाकी ज़ुबाना जो हैं उर्दू है, अब उर्दू के और नाम नहीं है। अब पंजाबी है, उसके 1-2 नाम हैं, सिंधी के 1-2 नाम हैं, तो बाकी यानी कोई ऐसी ज़ुबान नहीं है कि जिसका अपना इतना वसी लेवल हो। तो ये बहुत बड़ी ज़ुबान है, और पाकिस्तान और इंडिया के अंदर अगर इसमें मिलाया जावे तो तकरीबन ये 8.5-10 करोड़ लोगों की बोली है, और जिसमें 3 करोड़ 35 मिलियन, मेरे अंदाजे के मुताबिक 30 से 35 मिलियन पीपल्स जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर हरियाणवी बोली बोलने वाले हैं। और दोस्तों, मेरा तो मैसेज यही है कि मैं हरियाणवी बोली पर, मैं या मेरी सारी टीम या हमारे भाई, हम जो काम कर रहे हैं, वो असल में उसके पीछे एक बड़ी वजह है। बड़ी वजह क्या थी कि जब 1857 की जंग आज़ादी हुई ना, तो उस टाइम अंग्रेज़ ने यहाँ पे एक रिसर्च करने वास्ते एक अपना ऑफिसर भेजा जिसका नाम था लॉर्ड मैकाले। तो लॉर्ड मैकाले को क्या गया कि यार हमने स्टडी करके बताया ये बर्रे सगीर जो खित्ता है, इसके अंदर कितने फीसद लोग पढ़े लिखे तालीम याफ्ता हैं। तो जब उसने रिसर्च करी, और रिसर्च करने के बाद जब अपनी रिसर्च सबमिट करी ना अपने अफसरां से, उसने कांग्रेस से, तो उस वक्त जनाब जो उस रिपोर्ट के अंदर ये लिखा गया था कि 99% लोग उड़े के पढ़े लिखे हैं।
اب پڑھے لکھے سے مراد کیا ہے کہ تعلیم یافتہ علم کے زیور سے. اب علم کیا ہے؟ اصل چیز تو یہ ہے، علم ہے بیسیکلی جانکاری، اپنے بڑے کا ادب، اپنے چھوٹے سے پیار، حرام حلال کی تمیز، اپنے کلچر ثقافت، ماں بہن کی عزت کے، کھانا کے پکانا کے حدود بندی، اس نے کیا جاوا ہے علم. تو یہاں بر صغیر کے اندر درس تھے، مدارس تھے، اولیاء اللہ، اور یہاں پہ جو ہے دین کے ذریعے انسان کو انسانیت کی تعلیم سے آراستہ کر رہے تھے. اور بر صغیر دنیا کا واحد خطہ تھا میرے نبی کی دعا سے کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے مشرق کی طرف سے ٹھنڈی ہوائیں آویں ہیں، وہ اس واسطہ میں تھی کہ بر صغیر دنیا کا واحد خطہ تھا 1857 میں کہ یہ خطہ، اس کی 99% آبادی جو ہے نا پڑھی لکھی تھی، یعنی کہ شعور والی تھی، ادب والی تھی، لحاظ والی تھی، دید والی تھی، برتاوے والی تھی. تو اس کے اوپر جناب جو ہے نا لارڈ میکالے نے جب یہ رپورٹ سبمٹ کری تو انگریز پریشان ہو گئے. اس نے کہا یہ اتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں، اتنے تعلیم یافتہ لوگ ہیں، ان کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہے. اب اس کی میں مثال دوں، جیسے کہ بابا بلے شاہ. اب بابا بلے شاہ کی خود جو ذاتی تعلیم ہے نا، وہ کوئی میٹرک نہیں ہے، کوئی ایف اے نہیں ہے. انہوں نے کیا کر رکھا تھا کہ درس نظامی کر رکھا تھا اور حفظ قرآن اور ایک عالم کا کورس کر رکھا تھا. لیکن آج پی ایچ ڈی کی ڈگری پنجاب یونیورسٹی بابا بلے شاہ پہ دے رہی ہے. وارث شاہ نے خود کچھ میٹرک تھے، وارث شاہ میٹرک بھی نہیں تھے، میٹرک بعض جگہ بتایا جائے کہ 10 پڑھے ہوئے تھے، لیکن ان کو اوپر بھی پی ایچ ڈی کی ڈگری دی جا رہی ہے. اب شیکسپیئر بہت بڑا نام ہے، اس کے اندر ہارورڈ یونیورسٹی جو ہے، کیکسٹن یونیورسٹی ہے، آسٹن یونیورسٹی ہے. اب شیکسپیئر ٹوٹل 8 جماعتیں پڑھا ہوا تھا، گھر سے بھگوڑا تھا، لیکن اس کو اوپر جناب جو ہے پی ایچ ڈی کی ڈگری دی جا رہی ہے. تو پتہ چلا کہ تعلیم کا تعلق ڈگری کے ساتھ نہیں ہے، تعلیم کا تعلق تربیت کے ساتھ ہے. تو پہلے ماں باپ بھائی بڑے بوڑھے اپنے بچے کی تربیت کرا کرتے، اور وہ تربیت جناب والا جب گلی محلے میں جاتی تو ادب کا زمرے میں آتی، اور پھر جو پیر فقیر سندھ سادھ فقیر ہوندے وہ بیٹھ دے تو وہ انسان نے رب کے قریب کر دے، بلائی کا درس دے دے. تو اس واسطے لارڈ میکالے نے لکھا کہ یہ تو بہت کچھ جاننے والے لوگ ہیں، بہت پڑھے لکھے. تو اب لارڈ میکالے سے یہ کہا گیا کہ آپ یہ بتاؤ کہ اس قوم نے، اس بر صغیر کے لوگوں نے کس طریقے سے ختم کرا جاوا ہے. تو میرے بھائیوں آج میں صرف 4 باتیں میں تمہیں بتاؤں گا کہ 4 چیزیں تھیں جو لارڈ میکالے نے کہا کہ اگر اس قوم میں یہ 4 چیزیں آپ کر دیں تو آپ اس قوم نے تباہ کر دیں گے. تو بھائیوں پہلی جو چیز تھی نا وہ تھی کہ تعلیم کی بجائے انفارمیشن دے دی جاوے، معلومات دی جاوے، تعلیم کھوس لی جاوے اور اس سے معلومات دی جاوے. اب معلومات یہ تھی کہ انہوں نے سارا نظام تعلیم انگلش میں کر دیا. اب انگلش میں کر دیا تو اب جو بچہ تھا نا وہ دس کے معنی، دیٹ کے معنی، دے کے معنی، دیر کے معنی، دوز کے معنی میں پھنس گیا. وہ ان کی معلومات کے چکر میں پڑ گیا. بھی دوز کس نے کہا ہے، دس کس نے کہا ہے، دیٹ کس نے کہا ہے، ور کس نے کہا ہے، شیل کس نے کہا ہے. وہ اس معلومات کے چکر میں پڑ گیا اور علم حاصل کرنا بھول گیا. تو پہلی اس نے بڑی مکاری کے ساتھ جو ہے ہمارے بر صغیر سے یہ چیز اس نے علم کھوس لیا، ادب کھوس لیا، تربیت کھوس لیا. دوسری چیز اس نے کیا کرا کہ اس قوم نے تباہ کرنے واسطے ان نے ایک چیز کیا کہ اس قوم سے آپ ان کا کلچر خرید لیں. اب ہمارا کلچر کیا تھا؟ سر پر پگڑی شان سے رکھنا، گھوڑے کو پرسواری کرنا اور انصاف کرنا، عدل کرنا اور غریب کا ساتھ دینا، یہ ہمارا کلچر تھا. ماں بہن کی عزت کرنا اور شادی بیاہ کو پر دھی بیٹی کی مدد کرنا، غریب آدمی کی مدد کرنا، اس کی بیٹی رل مل کے ٹھانا، سارا گام کٹھا ہو کر کمی کی فقیر کی، اور جب کوئی غریب بھائی ہوتا تو اس کی بیٹی نہ بیان دے، اس کا دہیج داج دیں دے. تو یہ ہمارا کلچر تھا. تو انگریز نے کیا کرا بھائی ان کے جو معتبر لوگ ہیں نا وہ بڑے بڑے ترے والے ہیں. تو اس بے غیرت نے کیا کرا کہ وہ جناب اس کو ڈی گریڈ کرنے واسطے اس نے جتنے بھی اپنی ایسٹ انڈیا کمپنی کے دربان تھے نا جو خادم، ان سے وہ پگڑی پر آئی اور لوگوں کے ذہن کے اندر یہ ڈالا کہ یہ پگڑی والے تو نوکر ہوئے ہیں، خادم ہوئے ہیں. وہ ہوٹلوں کا آگے کھڑے کرنے لگ گئے، گیسٹ ہاؤسوں کا آگے کھڑے کرنے لگ گئے. تو ان نے جناب یہ کلچر کھوسیا ہمارے سے، جس کے پیچھے آج ہم محنت کر رہے ہیں. ہریانوی بولی، ماں بولی، اپنا کلچر کی جو ہم بات کر رہے ہیں نا، یہ انگریز نے ہمارے سے کھوسیا تھا اور ہمارے لوگوں نے اس طرف توجہ نہیں کری. وہ انفارمیشن کے چکر میں پڑ گئے، علم نہ بھول گئے، ادب نہ بھول گئے، تربیت نہ بھول گئے. انہوں نے ہمارے سے علم ادب لے کر انفارمیشن دے دی، اس نے ہمارے سے کلچر لے کر جناب والا یہ چیز دے دی. پھر تیسری چیز اس نے جو انگریز نے یہاں پہ لاگو کری نا، اس نے کہا بھی ان سے اساس کم تری میں مبتلا کرا جائے. اساس کم تری میں مبتلا کرنے واسطے اس نے امپورٹنس دے دی نوکری کی.
उसने नौकरी से इतनी इंपॉर्टेंस दे दी कि आज हर आदमी को है कि मेरा बेटा ना भावे नायब कासिद लवा दे, भावे सिपाही लवा दे, यो लवा दे। यूँ नहीं कहते भी एक ठेला लवा ले रेडी का, वो अपना बिजनेस कर ले, मंडी का में जनाब वाला गोदाम का कारोबार कर ले, आगे वो अपने चाहे 10 बंदे रख सके है। लेकिन वो जो ना सोच, बड़ी सोच उसने खोस कर थारसे के साथ से कमतरी अंग्रेज का यो दिया चाल था कि उसने साथ से कमतरी करी, इम्पोर्टेंस, हाँ जी, उसने इम्पोर्टेंस दी। उसने क्या करा कि यहाँ पे जो जंगजू कबीले थे उसको उसने मार्शल कौम का नाम दिया, और मार्शल कौमा की लिस्ट तैयार करके वो पटवारी लगा दिए, तहसीलदार लगा दिए, नंबरदार लगा दिए, और बाकी जनाबे वाला जो थे ना लोग जो असल में लेबर थे, मेहनत करने वाले, अल कासिब हबीबुल्लाह जिसका नबी ने दर्श दिया, उस तो उन्होंने कौमा का नाम दे दिया। ये सबसे बड़ी गलतफहमी हमारे अंदर पाई जा रहा है कि हम आज मोची कौम का वहाँ, मोची कौम नहीं पेशा, धोबी कौम का वहाँ, धोबी कौम नहीं पेशा। अब मोची रंगड़ भी हो सका है, मोची जनाबे वाला जाट भी हो सका है, मोची जनाबे वाला जो है ना जोया भी हो सका, कोई भी हो सका है, धोबी भी कोई भी हो सका है, ठीक है ना, ये पेशा लोहार कोई भी हो सका है, तरखान कोई भी हो सका है। उस अंग्रेज ने बड़ी चालाकी के साथ क्या करा कि इनसे कौमा का नाम दिवा दिया, मार्शल कौमा इकट्ठी करके, और उनसे ने क्या कि बस ये इनकी ये कौम बना दो। हालांकि उनकी कौम कोई सैयद था, कोई राजपूत था, कोई जाट था, कोई कुछ था, कोई राई था, लेकिन अंग्रेज ने एक आपके अंदर तीसरी चीज़ जनाब वाला जो है ना वो ये डाल दी। और चौथी और बड़ी अहम चीज़ जो आपके अंदर डाली ना अंग्रेज ने इस कल्चर और इस मुआशरा तबाह करने वास्ते, उसने जनाब वाला बर्रे सगीर के बड़े बड़े गद्दियाँ वाले पीर, मैं नाम लेंदे वक्त डरदा नहीं है, शाह महमूद कुरैशी का बाप भी उसमें शामिल था। ये बड़े बड़े गद्दियाँ वाले पीर जनाब इनने हायर कर लिए, और जनाब वाला जो है ना 2 किस्म के नई तालीम, देवबंद का मदरसा खुलवा दिया, शिया से फंड दे दिया, भापियाँ से फंड दे दिया, सुनिया के पीर काबू कर लिए। तो उसने क्या करा कि ये जो इलम रखने वाले लोग थे ना ये आपस में बढ़वा दिए, और इतना फंड दिया कि एक दूसरे से क्या भी भाभी सुनिया की मस्जिद में नहीं जाएगा, सुन्नी धोबिंदिया की मस्जिद में नहीं जाएगा, शिया काफर से इसने सुन्नी भाभी सारे नहीं जाएंगे। उसने थार से ये तफरीक करके लड़वा दिया। और हम थार से कहना चाहें भाई ये 4 चाला हैं, इन चालों से बाहर निकलो। हमारा एक कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जब आप पर हमला करा जाएगा कुफार की तरफ से, वह ना शिया न देखे, न सुन्नी न देखे, न भाभी न देखे, वो तो हमने सारे न रगड़ेगा। ये अंग्रेज की 4 नंबर की चाल है, सबसे पहले इसने ख़त्म करो, उसके बाद ये मोची नाई धोबी उसने पेशा कंसिडर करो, उनकी कौमा ना कंसिडर करो, उनकी जो असल कौम है उनसे उससे इतना इज्जत और वक़ार दिया जाए जिस तरह नबी ने दिया है कासिम हबीबुल्लाह के हाथ से रोज़ी कमाने वाला अल्लाह का दोस्त है, उस तरीके से दिया जाए। और अपने सिरा के ऊपर दोबारा पगड़ी लेकर आओ। और ये जो होटलों के ऊपर जनाबे वाला जो है लोग पगड़ी बांध हैं, तो मेरी बड़े जो लोग हैं हमारे पाकिस्तान के सरमायादार, उनसे ये हाथ बांध कर विनती है, गुजारिश है कि भाई इस कल्चर ने इसके असली मकाम पर भेजो, और अंग्रेज़ों की पेंट शर्ट पराते दूसरे जो है ना वोटा खादम खड़े करो, ताकि उन्होंने बेरा लगे भी ये कौम जागगी है। और ये पगड़ियाँ उन्हें के सर पर भेजो जो पगड़ियाँ के लायक हैं। और मेरे भाइयों इस इन्फॉर्मेशन के चक्कर से निकलो, इल्म अदब और तरबियत की तरफ आ जाओ। बस यही मेरा मैसेज है। आपने बहुत अच्छी बात करी, आपने बहुत प्यारी बात करी राव फरमान। आपने पूरे हिंद सिंध की जो बात थी, कल्चर था, बहुत ही मुख्तसर टाइम में सारी बात बता दी। तो राव साहब एक तो ये बात करी, दूसरी चीज़ ये है कि जब 2 कौमी नज़रिए की वजह था पाकिस्तान बना इस्लाम के नाम पर, और आज हमारा पाकिस्तान है, लेकिन यहाँ जो कौम परस्ती, नस्ल परस्ती, तो इसके पीछे भी यही अमेरिका, इंडिया, यूरोप का आता। देखिए जी, मैं तो आपको पहले भी बयान कर चुका हूँ कि ये अंग्रेज की चाल थी, और जो उस वक्त अंग्रेज के गुमाश्ते थे, अंग्रेज के पिट्ठू थे, अंग्रेज के नौकर थे, उनसे बाकायदा ट्रेनिंग कोर्स करवा कर भेजा गया। और जिनकी औलादा आज भी 2 कौमी नजरे की मुखालफत महाजरा पर गाड़ी दे कर रही हैं, जबकि महाजर से गाड़ी देना इस तरह है जिस तरह के 2 कौमी नजरिया की मुखालफत करना, सरासर मुखालफत करना। क्योंकि अगर आप हिस्टोरिकल भी देखा जाओ तो 1946 के जो इंतखाबात हैं जो पाकिस्तान जिसके ऊपर बना है, तो उसके अंदर हरियाणा, यूपी और ये जनाब जो है ना सीपी और बिहार, इन इलाक़ों की सीटें 100% थी, जबकि पंजाब और सिंध की सीटें 72% थी। तो अक्सरियत वहाँ से सीटें जितवा के हमारे बाप दादा घर बार सब कुछ छोड़ कर फिर यहाँ कलमा हक की खातिर आए थे। कोई अंग्रेज़ों के गुमाश्ते और पिट्ठों का गले नौकरी करने वास्ते नहीं आए थे। ये जी अख्तर दौलतानवी शायर हैं, हरियाणवी ज़ुबान के
اور عمرے پر جاویں کل نہ اللہ تعالیٰ خیر کریے تب جا یہ جی ہمارے ساروں کے بزرگ بھی ہیں استاد بھی ہیں ہم اس طرح سیکھ رہے ہیں اختر دولتانوی اور ایک درویش شفت انسان ہے تو آپ بھی کچھ کہہ دو دو چار بول پہلے بھی بہت کچھ کہہ رکھا ہے آپ نہ وہ تو دل میں گیا تھا یہ سن رہے ہیں بھائی آپ نے نا آپ نے سن رہے ہیں بالکل میرے بھائی السلام علیکم. بات یہ ہے کہ راؤ فرمان نے اتنا لیکچر دے دیا کہ میرے کہنے کی گنجائش تو باقی اب رہی نہیں. صحیح. بہرحال میں تو ایک ہی بات کہوں کہ جتنے بھی بھائی یہاں ہجرت کر کے آ رہے ہیں چاہے وہ کوئی بھی کسی بھی قوم سے تعلق رکھا ہے آپس میں اتفاق اور اتحاد نے جو ہے نا لازم و ملزوم کر لے اپنے واسطے. اگر جناب سے ہم نے مشکلات کا مقابلہ کرنا ہے دکھوں کا مقابلہ کرنا ہے تو بھائی یہ اتحاد جو ہے وہ لازمی حصہ ہے. اور رہی جناب ہجرت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکے سے ہجرت کری مدینے آئے تو مدینہ بنا وہ ورنہ وہ پہلے جو تھا یثرب تھا اور اس کے بعد ہی یہ شروع ہوا مہاجر ہونا بھی اس کے بعد ہی شروع ہوا. تو ہم بھی اگر مہاجر ہوئے تو اسی نسبت تو ہوئے اور اگر کوئی مہاجر کو گالی دے رہا ہے تو آپ خود اندازہ کر لو کہ وہ کہاں تک وہ گالی اثر کرے ہے. اور ان کو اللہ تعالیٰ ہی سمجھے گا یہ جو جناب ان کو برا سمجھے ہیں غلط سمجھے ہیں. ہم تو جناب قربانیاں دے کے اپنے جناب کتنے یعنی لوگ کٹوائے مروائے اور لڑ جھگڑ کے جناب دین کے واسطے اسلام کے واسطے پاکستان پہلے بنایا اس کے بعد قدم یہاں رکھا ہے ہم نے. اور یہاں کے لوگ جو ان سے جناب آج کل بات بنا رہے ہیں کوئی کچھ کہہ رہا ہے کہ یہ بھوکے آئے یہ ننگے آئے. بھوکے بھی اگر آئے تو ہم اسلام کے واسطے آئے ننگے بھی آئے تو ہم دین کے واسطے آئے یہاں. تو اور یہ لوگ تو یہاں بیٹھے بٹھائے جناب بلکہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کچھ بھی نہیں اس کا بہت کچھ زیادہ چھوڑ کا ہے. اور جو چھوڑ کا ہے پورا جو ہندو اور جو سکھ تھے جو انڈیا چلے گئے تو ان ہماری زمین جائیداد رقبے کھیت باغات ملے اور جو اورا ہم پہنچے ہمارے تک پہلے قبضے کر لیے اور کچھ ملی تو جینا مشکل کر رکھا. یہ راؤ صاحب نے بڑی اچھی بات کری. یہ وہ لوگ ہیں جو طنز کرا جو کہ انگریزوں کے جو ہے نا دیے ہوئے دلال ہیں ان کی روٹی پر پڑھنے والے اور آج بھی انہی کے اشارے پر چل رہے ہیں یہ. اور پاکستان اسی کر کا ترقی یافتہ خوشحال اور مضبوط نہیں ہے کیونکہ حکمراں یہ لوگ ہیں یہ آج بھی امریکہ برطانیہ یورپ کے غلام ہیں. اور رمضان صاحب اور میرے سارے مہاجر بھائیوں ہمارا سب سے بڑا فخر یہ ہے کہ ہم ہندوستان میں تھے ہمارے سے پاکستانی کیا گیا ان سے پاکستانی نہیں کیا گیا. ہمارے سے کیا گیا کہ یو آر پاکستانی یو may go to پاکستان. وی آر پاکستانی وی came پاکستان فار پاکستان live long پاکستان پاکستان زندہ باد راجپوت قوم. اور بھائی یہ لوگ تو ہم تو پاکستان بنانے والے ہیں یہ پاکستان کے دو ٹکڑے کرنے والے ہیں. صحیح بات ہے. اور عید بھی جناب پاکستان ہم نے بنا رکھا ہے بچاویں گے بھی انشاءاللہ اس نے ہم ہی. ہمارے روح میں دھڑکنوں میں ایمان میں پاکستان ہے. پاکستان کا تو عشق ہم نے. اور انڈیا میں جو مسلمانوں کے لیے ظلم ہو رہا ان تا تانے دیے جاواں کہ جب بن گیا پاکستان مسلمانوں واسطہ تو اٹھا جاؤ اٹھا میں بجرنگ دل سیوک سینا RSS کے بدماش ان قتل عام کر رہے. اور انڈیا اور یورپ کے ایجنٹ پاکستان میں مارتا تانے دے رہے ہمارے کے لیے ظلم کر رہے. تو یہ ایک بہت بڑا گٹھ جوڑ ہے جو کہ ہمارے وفاق نہ اور قومی اداروں نہ اس پر سوچنا اور سمجھنا چاہیے. تو بالکل نہیں بالکل بہترین بڑی معلومات ہسی آپ نا بہت لائک آ رہے تھے بہت دیکھ رہے تھے لوگ. ہاں بڑی معلومات.